मिलत टाइम्स में खुश आमदीद। मुस्लिम देशों के सामने आखिरकार झुकना पड़ा है स्वीडन और डेनमार्क को। यूरोप के इन दोनों मुल्कों ने अपने मुल्क का कानून तब्दील करने का फैसला किया है। इन दोनों मुल्कों के सरबराहों ने वाज़ेह तौर पर कहा है अब वो अपने देशों में कुरान सोज़ी के वाक़यात पर रोक लगाएंगे और मज़ीद किसी को इजाज़त नहीं देंगे कि वो कुरान को जलाए और दुनिया भर के मुसलमानों को दिली तकलीफ़ पहुँचाए। डेनमार्क और स्वीडन यूरोप के उन दो मुल्कों में शामिल है जहां लगातार इजहार राय की आज़ादी के नाम पर कुरान करीम को नज़र आतिश किया जाता है। इस्लामी दुनिया की सबसे मुक़द्दस किताब कुरान मजीद की तरह तरह से बेहुरमती की जाती है। कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जाती है, कभी किसी और तरीक़े से इस्लाम की तौहीन की जाती है। और जब अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से एतराज़ होता है, OIC की तरफ से एतराज़ होता है, दुनिया भर के मुसलमानों का एहतजाज सामने आता है, तो ये स्वीडन और डेनमार्क के ममालिक ये कहते हैं हमारे यहाँ इजहार राय की मुकम्मल आज़ादी है, हमारे हाथ बंधे हुए हैं, हमारा कानून इजाज़त नहीं देता कि ऐसे गुस्ताखी करने वालों को कोई सज़ा दी जाए, हमारी पुलिस के पास भी कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन पिछले दिनों जब स्वीडन और डेनमार्क ने तमाम हुदूद को पार कर दिया और कुरान सोज़ी का सिलसिला लगातार जारी रहा, तो मुस्लिम मुल्कों ने भी इस मरतबा फ़र्ज़ी अंदाज में मज़म्मत करने का सिलसिला जारी नहीं रखा। मुस्लिम मुल्कों ने भी इस मरतबा रिवायती अंदाज में मज़म्मत करने का सिलसिला जारी नहीं रखा, बल्कि इस मरतबा मुस्लिम ममालिक ने अमली कदम उठाया। इस्लामी ताउन तंजीम जो दुनिया भर के 57 मुस्लिम ममालिक की तंजीम है, उसने भी अमली कदम उठाया, सबक सिखाया स्वीडन और डेनमार्क को, और उसी का नतीजा है कि अब इनका लबो लहजा बदला हुआ नज़र आ रहा है। अब जानते हैं कि पिछले दिनों डेनमार्क में एक हफ्ते में 3-4 मरतबा कुरान करीम को जलाया गया, इसी तरह स्वीडन में जलाया गया। OIC ने हंगामी इजलास तलब किया लेकिन कोई तवज्जो नहीं दी। उसके बाद पिछले दिन ही एक वीडियो में मैंने बताया कि OIC यानी इस्लामी ताउन तंजीम ने पहली मरतबा कोई अमली कदम उठाया और स्वीडन और डेनमार्क के जो रिप्रेजेंटेटिव थे OIC के मरकज़ी दफ्तर में, उन दोनों को बाहर निकाल दिया। एक बड़ा फैसला था OIC का जो अब तक नहीं लिया गया था। इसी तरह पिछले दिनों कुवैत ने अपनी पार्लियामेंट में बाज़ाब्ता रेजोल्यूशन पास किया और रेजोल्यूशन की 3 करारदाद थी, जिसका तस्करा पिछली रिपोर्ट में मौजूद है कि जो भी प्रोडक्ट्स होगा स्वीडन का, डेनमार्क का और उन तमाम ममालिक का जहां कुरान करीम की बेहुरमती की जाती है, उस पर कुवैत में पाबंदी आयद रहेगी। कुवैत की ऐसी कोई भी कंपनी इन मुल्कों के साथ तिजारत करेगी तो उन कंपनियों का लाइसेंस भी रद्द कर दिया जाएगा। इसी तरह कुवैत ने यह भी फैसला किया था कि इन मुल्कों की अगर कोई वेबसाइट है, कोई सोशल मीडिया साइट है और उस पर इस्लाम की तौहीन की जाती है, कुवैत में उसको बैन कर दिया जाएगा। सफारती ताल्लुक भी ख़राब करने का और अपने सफ़ीरों को वापस बुलाने और डेनमार्क और स्वीडन के सफ़ीर को वापस भेजने का फैसला कर लिया था कुवैत ने। प्रोडक्ट्स के बायकाट पर तो बाज़ाब्ता अमल हो चुका था कुवैत में। इस फैसला ने इन दोनों मुल्कों को परेशान किया। इसी तरह इराक़ में एहतजाज हुआ और इराक़ में जो स्वीडन का सफारत खाना था उसको बाज़ाब्ता जला दिया मुजाहिरीन ने। ईरान ने भी डेनमार्क और स्वीडन के सफ़ीर को अपने मुल्क से वापस भेज दिया। सऊदी अरब ने पिछले दिनों स्वीडन के सफ़ीर को बाज़ाब्ता वज़ारत ख़ारजा की ऑफिस में तलब किया और तलब करके डांट लगाई। तुर्की ने भी बार बार स्वीडन को समझाया। पिछले कई सालों से स्वीडन नाटो की मेंबरशिप लेना चाह रहा था, रुकन बनना चाह रहा था, लेकिन तुर्की ने रोक रखा था इसी वजह से कि स्वीडन में कुरान करीम को जलाया जाता है, इस्लाम के अकायद पर हमला होता है। पिछले दिनों तुर्की ने ऐलान किया कि वो स्वीडन को नाटो में रुकनियत देने पर रजामंद हो गए हैं। इस फैसले का सबने खैर मकदम किया लेकिन अभी तक उस पर अमल नहीं हुआ है। और अब जो खबर आ रही है उसमें यही कि तुर्की ने भी दबाव बनाया है स्वीडन पर कि उसे अपने मुल्क के कानून को तब्दील करना पड़ेगा। इजहार राय की आज़ादी का जो मौजूदा अंदाज और तरीक़ा पाया जाता है स्वीडन में, अगर वो जारी रहा तो तुर्की किसी भी हाल में स्वीडन का साथ नहीं देगा और उसको नाटो का रुकन बनने नहीं देगा। मुस्लिम दुनिया के इस एहतजाज और प्रोटेस्ट का नतीजा है कि स्वीडन और डेनमार्क दोनों ममालिक के सरबराहों की तरफ से स्टेटमेंट सामने आया है कि वो अपने देश में राइज इजहार राय के कानून को बदलना चाहते हैं। इसकी वजह से दुनिया भर के मुसलमानों को तकलीफ़ हो रही है। उनके मुल्क के मसाइल दीगर मुल्कों से, ख़ासतौर पर मुस्लिम दुनिया से ख़राब हो रहे हैं। इसकी वजह से मुल्क का, देश का नुकसान होगा। इसको आगे नहीं रखा जा सकता, इसलिए इसको बदलना पड़ेगा। डेनमार्क के वज़ीर
خارجہ نے تو یہ بھی کہا ہے کہ ڈنمارک میں اگر چند لوگوں نے قرآن کریم کو جلایا ہے تو اس کی وجہ سے پورے ڈنمارک کو اس کے لیے ذمہ دار نہیں ٹھہرانا چاہیے۔ یہ چند شرارت پسند عناصر کا نظریہ ہے، اس کو پورے ڈنمارک کا نظریہ نہیں سمجھنا چاہیے۔ ہم اعتدال کی بات کرتے ہیں، لیکن ان ملکوں کا معاملہ ہی کچھ الگ رہا۔ جب بھی ان کے ہاں قرآن کریم کی بے حرمتی کا واقعہ سامنے آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی جاتی ہے اور دنیا بھر کے مسلمانوں کی طرف سے مطالبہ ہوتا ہے ایکشن لینے کا، کارروائی کرنے کا، تو یہ کہہ کر کے پیچھے ہٹ جاتے تھے کہ ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، قانون ہم کو اجازت نہیں دیتا۔ پچھلے دنوں تو عجیب ہی ہو گیا، ڈنمارک میں ایک مردود قرآن کریم کو جلا رہا تھا، پوری تیاری کر چکا تھا، تبھی ایک بہادر مسلمان خاتون وہاں پہنچتی ہے اور وہ اس مردود کے ہاتھوں سے قرآن کو چھین لیتی ہے اور پوری طرح وہ قرآن کا بچاؤ کرتی ہے، اس کو جلانے نہیں دیتی ہے، لے کر قرآن کریم کو وہاں سے وہ بھاگنا چاہتی ہے۔ وہ مردود بھی اس سے قرآن کریم کو چھیننے کی کوشش کرتا ہے، آپس میں ہاتھا پائی ہو جاتی ہے۔ اسی بیچ ڈنمارک کی پولیس وہاں پر پہنچ جاتی ہے اور پولیس بھی اس بچاؤ کرتی ہے، خاتون کو پولیس الگ کر دیتی ہے، اس مردود کو الگ کرتی ہے، اور پھر پولیس خاتون سے قرآن کریم کو چھین کر اس مردود کے حوالے کر دیتی ہے کہ تم قرآن کریم کو جلاؤ، دیش کے قانون نے تم کو اظہار رائے کی آزادی دے رکھی ہے، اسی قانون کی وجہ سے تم کو پرمیشن دی گئی ہے۔ یہ سب سے بڑا پوائنٹ ہے کہ وہ خاتون قرآن کریم کو بچا رہی تھی، دیش کے حالات کو خراب ہونے سے بچا رہی تھی، وہ قرآن کریم کو توہین ہونے سے روک رہی تھی، لیکن پولیس خود سے قرآن چھین کے اس کو دے رہی ہے۔ یہ سب سے بڑا فرق تھا اس ملک کا۔ لیکن جب مسلم دنیا کی طرف سے ویرودھ ہوا، احتجاج ہوا، لگاتار ایجپٹ میں، عراق میں، ترکی میں اور دنیا کے کئی دیشوں میں سڑکوں پر اتر کر عام مسلمانوں نے بھی احتجاج کیا، ہندوستان میں بھی احتجاج ہوا، تو اب ڈنمارک اور سویڈن کی طرف سے اعلان ہوا ہے کہ ہم اپنے دیش کا قانون بدلیں گے، اسپیشل آرڈر کے ذریعے سب کریں گے۔ اور یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ دنیا بھر کے جتنے بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز ہیں، انٹرنیشنل ایجنسیز ہیں، ان سب نے اس خبر کو اپنے یہاں پر اہتمام کے ساتھ شائع کیا ہے، خواہ وہ DW ہو، الجزیرہ ہو، BBC ہو، رائٹرز ہو، کچھ انڈیا کے اخبارات نے بھی اس پر اسٹوری کی ہے۔ ڈنمارک کے وزیر خارجہ کے ایک انٹرویو سے پورا بیان سامنے آیا ہے۔ DR ڈنمارک کا سرکاری میڈیا ہاؤس مانا جاتا ہے، وہاں ڈنمارک کے وزیر خارجہ نے اپنے انٹرویو میں واضح طور پر کہا کہ اب ہم اپنے قانون کو تبدیل کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا، سویڈن کے وزیر اعظم سے بھی ہماری سرکار کی بات چیت ہوئی ہے اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم اپنے دیش کا قانون بدلنے پر غور کر رہے ہیں، کیونکہ جب تک قانون نہیں بدلیں گے ہمارے ملک کے اب حالات خراب ہوں گے، اس کو مزید برداشت نہیں کیا جا سکتا ہے، اور کم از کم مقدس کتابوں کو اظہار رائے کی آزادی سے علیحدہ رکھنا ہوگا۔ آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں ان تمام میڈیا ہاؤسز کے اسکرین شاٹ کو، اور جو کچھ اہم بات ان لوگوں کی طرف سے آئی ہے وہ میں پڑھ کر آپ کو اردو میں سناتا ہوں کیا کچھ کہا گیا ہے۔ ڈنمارک کے وزیر خارجہ ہیں لاس لوکے، انہوں نے اپنے انٹرویو میں یہ کہا، قرآن کی بے حرمتی کے اہم منفی نتائج ہو سکتے ہیں۔ ڈنمارک اور سویڈن میں حالیہ ہفتوں میں قرآن سوزی کے واقعات نے متعدد مسلم ممالک کو ناراض کیا ہے، ان کی طرف سے سخت ریئیکشن سامنے آیا ہے۔ آگے ان کا یہ بھی کہنا ہے، ڈنمارک کی سرکار کوئی ایسا قانونی راستہ تلاش کر رہی ہے جس سے حکام سفارت خانوں کے باہر مظاہرین کو مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن کو جلانے سے روک سکے۔ تو ایک بڑا اسٹیٹمنٹ ہے ان کی طرف سے۔ اس کے علاوہ لاس لوکے نے یہ بھی کہا کہ حکومت قرآن سوزی جیسے واقعات کو روکنے کے لیے مداخلت کی گنجائش کے امکانات کو تلاش کر رہی ہے اور جلد ہی اس پر عمل ہوگا۔ تو یہ بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ اس کے علاوہ DW نے اپنی رپورٹ میں یہ بھی لکھ رکھا ہے کہ ڈنمارک اور سویڈن دونوں نے اسلام کی مقدس ترین کتاب کو نظر آتش کرنے کے واقعات پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اس کے باوجود دونوں ملکوں کا یہ بھی کہنا ہے۔ اس کے علاوہ DW نے اپنی رپورٹ میں سویڈن کا بھی ذکر کیا ہے اور سویڈن کے وزیر اعظم کا حوالہ دیتے ہوئے DW نے لکھا ہے، مذہبی کتابوں کو جلانا انتہائی جارحانہ اور لاپرواہی کی حرکتیں ہیں جس کا ارتکاب چند افراد نے کیا ہے۔ یہ چند افراد اقدار کی نمائندگی نہیں کرتے جن پر ڈنمارک اور سویڈن کا معاشرہ قائم ہے، اور سویڈن میں بھی اس بات پر غور کیا جا رہا ہے کس طرح قرآن کریم کو جلانے اور اظہار رائے کی آزادی کے نام پر اس طرح کے ہونے والے واقعات کو روکنا ہے۔ تو ایک بڑی اپڈیٹ سامنے آئی ہے ایسے وقت میں جب مسلم دنیا نے لگاتار احتجاج کیا، تب ان دونوں دیشوں کو جھکنا پڑا ہے، اور اس لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں احتجاج کرنا چاہیے۔ اگر آپ پر ظلم ہوتا ہے، آپ کے عقیدے پر حملہ ہوتا ہے تو اس کو نظر انداز کرنے کے بجائے آواز اٹھانی چاہیے۔ آپ میں جتنی طاقت ہے، آپ کی جتنی حیثیت ہے، اگر آپ
के सड़कों पर उतर सकते हैं तो उस पर एहतजाज कीजिए। जो मुस्लिम ममालिक हैं उनके पास एहतजाज करने का सबसे बड़ा तरीका यही है कि वो सिफारती रिश्ता को ख़त्म कर ले, उन मुल्कों का जो प्रोडक्ट्स है उसका बाइकआउट करें अपने देश में, उस पर पाबंदी लगा दें, सफारत खाना को बंद कर दें, एम्बेसडर को बुला करके जवाब तलब करें। तो ये बड़े इक़दामात मुस्लिम ममालिक की तरफ से कोई भी एक देश दूसरे देश के ख़िलाफ़ कर सकता है। और यही वजह है कि जब OIC ने, कुवैत ने और दीगर मुस्लिम तंजीमों ने इस तरह का एहतजाज किया, अमली कदम उठाया, तो आखिर स्वीडन और डेनमार्क को झुकना पड़ा है उनके कदमों में। और अब ये अपना बयान बदल रहे हैं और कह रहे हैं कि हम इज़हार राय की आज़ादी के कानून को तब्दील करेंगे। इस बीच ये खबर आ रही है कि OIC यानी 57 मुस्लिम ममालिक की तंजीम का आज 31 जुलाई को एक बड़ा इजलास भी हो रहा है। ये इजलास भी इसी बारे में है और कोई अहम ऐलान हो सकता है। इस वीडियो में मेरे साथ इतना ही। आपसे दरख्वास्त है मिलत टाइम्स को फाइनेंशियली सपोर्ट कीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक और अकाउंट की डिटेल्स मौजूद है। मिलत टाइम्स को आपकी ज़रूरत है, हमारी आप माली मदद करें।